दमिश्क दी जामिया मस्जिद के अंदर ना एक बंदा आया, उन्हें कहा चलो मौलवी साहब नूं मिलने आ, चल के पूछने आ भी शिरक किनू आंदे ने। पैदल सफर करके के पिंड चो आया तो आन कहता मौलवी जी मसला दसिया जी भी शिरक किनू आंदे ने, बड़ी दूरों आया। मौलवी साहब कह लगे रहना ही कि जाना ही? उन्हें कहा नहीं जी मैं रवांगा, हुण रात पै गई है, पैदल आया ते रात नूं ते हुण मेरे को नहीं जाया जाना, सवेरे फजर पढ़ के जावांगा। मौलवी साहब कह लगे इस तरह करो, की गल शाह किधर चले ने? अच्छा अच्छा चलो खाना खा के आ जाओ माशाअल्लाह। तो मैं बात कर रहा, वो हुण कहन लगा कि मैं, मौलवी साहब कहन लगे गल सुन, तू शिरक का मसला पूछना है तो तेनू कल्ले नू दसन का फायदा को नहीं, सवेरे जो मैं नमाज पढ़ा के फजर की बवांगा ना उदों तू मैनू मसला पूछी, उदों नाले नमाजी भी सारे जमा होणगे, उदों मैं ये शिरक का तेनू दसांगा भी शिरक आंदे किनू ने। वो मौलवी साहब का घर सी नाल ही, मस्जिद दे विच दीवार सी, परले पासे घर सी। उन्हां मस्जिद दे विच ना उस मेहमान की डाह दी चारपाई ते विच एक बारी सी। ते मौलवी साहब रात नूं घर गए ना तो बीवी नूं आंदे ने अल्लाह अली एक मेहमान आया बड़ी दूरों ते बड़ा अहम मेहमान है, ते सवेरे ना एवें अध कू पा या आधा किलो आटा गुनना ते उन्होंने पानी नहीं लाना, देसी घ्यो च गुनना ते तलवे जे रख के परौंठे पकाने नहीं को 3-4 ते नाल को 8-10 देसी आंडे बना लई। वो बीबी परेशान हो गई भी केड़ा है जिहड़ा मौलवियां दे घरों आंडे खाण आ गया, इन्हां दे घरों ते किसे नूं बई लस्सी ना लभे आंडे खाण आ गया। ये कित्थों आया जे मेहमान जिहड़ा तुहाडे घरों देसी मौलवियां लो आंडे खाण आ गया ते तलवे परौंठे? उन्हें कहा बड़ी दूरों आया तो बड़ा अहम मेहमान है। किवें आया? आयो आंदा मैं तुहाडे वास्ते एक बच्ची का रिश्ता लैके आया वां, तो उन्हें इलम पढ़िया तो बच्ची बड़ी खूबसूरत है, तो मैं चाहना मौलवी जी तुहाडी मैं शादी कर दिया। इन्नी गल करन दी देर सी, अद्धी रात का टाइम सी, मौलवी दी बुढ़ी ने गालां दी फैरंग खोल दी, विचे ही मेहमान नूं ते विचे ही मेज़बान नूं। हुण मेहमान डायरैक्ट गालां सुनन दिया सी भी अंदर की होण दिया। वो जरा कुछ चुप होए ना, मौलवी साहब फिर कह देन कोनी वो रिश्ता ही लैके आया, वो फिर शुरू हो जाए। रात इवें ही लंघ गई, सवेरे फजर की नमाज होई, वो जरा मेहमान मसला पूछण आया ही ना शिरक का, उन्हें जुत्ती फड़ी तो निकलन की की। मौलवी साहब आंदे उरा अब मसला तो पुछ जा। उन्हें कहा मौलवी जी मसला तो तुहाडी बुढ़ी ने ही हल कर छड़िया। अहे वो किवें? अहे जिहड़ी छोटे जे घर दी मालक है उन्होंने शरीक वारा नहीं खांदा, ते जिहड़ा पूरी कायनात दा मालक है उन्होंने शरीक किवें वारा खाए? इस तरह ही कुरान चलांदे ने, तुसी दुनिया दी जमीन ते आरजी वारस हो। आरजी इधरों बाबे दा इंतकाल होना है, नाल ही इंतकाल दूजे दे नाल चढ़ जाना है। असी आरजी, हुण साडी जमीन दा कोई वारस बने असी बनन देने आ? वो बोलते नहीं, तुसीं ते इंज चुप कीते हो भी जिहड़ा मर्जी बन जाए, बोलो तो सही। बनन देंदे हो? तुहाडा कोई रिश्तेदार होए नहीं ना बनन देंदे। अल्लाह ने तू आरजी वारस है, तेनू अपना शरीक वारा नहीं खांदा ते मैं पूरी दुनिया दा हकीकी वारस आ, मैनू किवें शरीक वारा खाए? इस वास्ते कुरान कहंदा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, फिर कह दियो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्की वलम यकुल लहू वलियुम मिनज़्ज़ुल्ली वकब्बिरहू तकबीरा। सारियां तारीफां उहदे वास्ते ने जिदी औलाद कोई नहीं ते जिदी बादशाही दे अंदर शरीक भी कोई नहीं। आइए कुरान दा एक और मुकाम है, अल्लाह फरमांदे ने बदीउस समावाति वल अर्द अन्ना यकूनु लहू वलदुन वलम तकुल लहू साहिबा व खलका कुल्ल शैइन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। अल्लाह फरमाते ने जमीना आसमाना नू नए सिरे तो पैदा करने वाला कौन है? जिन्हां दा अकीदा अल्लाह वो बोलो, बाकी चुप कर वो। जमीना आसमाना नू पैदा करने वाला कौन है? अल्लाह कल्ला। ऊंची बोलो अल्लाह।
اللہ کلا ہے، اللہ کون ہے جدی اولاد کوئی نہیں، انا یکون لہو ولدن، اللہ دی ذات ہے جدی اولاد کوئی نہیں، ولم تکن لہو صاحبہ، اللہ دی ذات ہے جدی بیوی بھی کوئی نہیں۔ اے نہیں رب دیاں شاناں، اللہ بیوی دا محتاج نہیں، پتراں دا محتاج نہیں، بیٹیاں دا محتاج نہیں، کیوں؟ وہ ہر چیز نو پیدا کرن والا ہے، ہر چیز دا خالق ہے، ہر چیز نو جانن والا ہے۔ جیڑا خالق ہے سمانے والے او مخلوق نہیں، جیڑا عابد ہے معبود نہیں، جیڑا ساجد ہے مسجود نہیں، جیڑا فانی ہے موجود نہیں۔ اللہ اللہ اللہ، جدی قبر ہے او داتا نہیں، جیڑا داتا ہے او دی قبر نہیں، جیڑا داتا ہے او دی قبر نہیں، تے جدی قبر ہے او بولیا جے نا او داتا نہیں۔ اس واسطے قرآن کہندا پیا، اے میرے پیارے محبوب پیغمبر اعلان کر دیو، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد، سونیا کہہ دیو اللہ کلا، اونچی بولو اللہ، جنہ دا اللہ کلا بولیا جے قل هو اللہ احد، سونیا کہہ دیو اللہ اللہ کلا، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، پتراں تو بے نیاز، تیاں تو بے نیاز، سوریاں تو بے نیاز، بیوی بچیاں تو بے نیاز، کنبے قبیلے تو بے نیاز، داد کے نانکیاں تو بے نیاز، خاندان تو بے نیاز۔ اگے آئیے، اللہ جو کو سون تو بے نیاز، کھان تو بے نیاز، پین تو بے نیاز۔ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ جیڑا ہے انہوں سمجھ آندے نے، جیڑا کسے کولو منگدا نہیں، پوری کائنات او دے کولو منگ دی ہے، جیڑا کسے دا محتاج نہیں، پوری کائنات او دی محتاج ہے، جیڑا سوندا نہیں سواندا ہے، جیڑا کھاندا نہیں کھواندا ہے، جیڑا پہندا نہیں پہناندا ہے، جن نے مرنا نہیں انہیں مارنا ہے۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، دنیا دے ہر رشتے تو، ہر کمی کتائی تو۔ آئیے ذرا غور کیجئے، اللہ تو کنبے قبیلے بیوی بچیا تو کیوں بے نیاز؟ فرمایا لم یلد ولم یولد، نہ کوئی او دے وچوں پیدا ہویا ہے، نہ او کسے وچوں، نہ او دا کوئی مائی باپ ہے، نہ او کسے دا مائی باپ ہے۔ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، کوئی نبی، کوئی ولی، کوئی پیر، کوئی غوث، کوئی کتب، کوئی کائنات دا گدی نشین، کوئی بابا او دا ہم پلہ نہیں، او کلئی ہے۔ اپنی وڈیائی کریں، انی ان اللہ آکھ کے دے تسلی مومنانو، نصر من اللہ آکھ کے نا امیداں آسیانو، پھر دے دیتی امید اپنے فضل تھی لا تک نہ تو میر رحمت اللہ آکھ کے، ذات تیری علم تیرا، تو آپے صفتاں کیتیاں، ابتدا قرآن تھی الحمدللہ آکھ کے، علمہ والے کرن خواہش کچھ ہور بھی پڑھ لئیے، کیتا پابند سب نو تو اتا کلا آکھ کے، مال سارے دا مالک تو، اے مالا والے بھی تیرے، کرنا ازمائش تو، وکری اللہ آکھ کے، آسیاں دے واسطے بھوا کرم دا کھولیا، پھر آپے آوازاں ماریاں، توبو الاللہ آکھ کے، نہیں گزارا سمسام دا، توحید منن بغیر، تو سارے پاسے گھیر لے، کل ہو واللہ آکھ کے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، شان رب العالمین، علماء اہل حدیث حضرت مولانا حافظ محمد یوسف پسروری صاحب۔ قل ہو واللہ احد، اللہ اچھی بولو اللہ۔ یہ قرآن دی واحد صورت ہے جدی ابتدا بھی احد ہے، انتہا بھی احد ہے۔ یہ قل ہو اللہ نو اللہ نے احد تو شروع کیتا ہے، احد تے ہی ختم کیتا ہے، اور دنیا دے اندر عربی گرامر دے اندر علماء موجود نے، صرف ایک کوئی لفظ اللہ جدی تسنیہ بھی نہیں جمع بھی نہیں۔ ہن جدے نام دی تسنیہ جمع نہیں ہوتی، ذات دی تسنیہ جمع کیوں بنانے ہیں بھائی؟
بولیے اللہ احد اللہ اللہ الذی اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء وصورکم فاحسن صورکم ورزقکم من الطیبات ذالکم اللہ ربکم فتبارک اللہ رب العالمین. کیوں جی قاری صاحب هو الحی ادھر میرا دیکھو هو الحی لا الہ الا ہوا فدعوہ مخلصین لہ الدین الحمدللہ رب العالمین. اور رب العالمین نے جنہیں آسمان دا لینٹر پا دیتا ہے کون ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. یہ تے ہوندہ ہے نا سارے انو کلمہ الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ ثمانیۃ حروف الحمدللہ 8 حروف نے. وابواب الجنت ثمانیۃ جنت دے بوئے بھی 8 نے. فمن قال هذه الثمانیۃ عن صفاء قلبہ استحق ثمانیۃ ابواب الجنہ. جڑا صاف دل نہ کہندا الحمدللہ اللہ دی تعریف بیان کردا الحمدللہ الحمدللہ اللہ پاک اس بندے نو جنت دے 8 بویاں دا مالک بنا دیندے نے. رب العالمین رب دا معنی ہے پالن والا, رب دا معنی ہے رزق عطا کرن والا, رب دا معنی ہے جتھے جتھے مخلوق وس رہی ہے او دی جگہ دے اتے او دی تباہ دے مطابق دین والے نو عربی چ رب کہندے نے. آئیے ذرا عالمین, عالم دی جمع عالمین ہے. جہان پتہ نہیں کنے کو نے, لیکن سارے جہاناں نو رزق کون دے رہے ہے؟ بولیا جنا سارے جہاناں نو پالے پیا کلا. واہ میرے مولا واہ میرے, اچھی پڑھو واہ میرے مولا واہ میرے اللہ. جارے جہاناں نو پالے پیا کلا. واہ میرے مولا واہ میرے مولا واہ میرے اللہ. اے مخلوق تیری تیرے تے راضی, ہر روز کھاوے روٹی بھی تازی. پتھراں چ پالے کیڑا ہرا تلا. واہ میرے مولا اے ڈڈو کمے مچھیاں اے تیریاں نے فوجاں. پانی دے اندر کرن پیاں موجاں, نظراں تو اولے سمندراں دا تھلا. واہ میرے مولا عجب کاراگری تیری نرالی. مجھا گاواں کھاون توڑی پرالی. چٹا تے صاف دودھ جہانو اولا ماں. واہ میرے مولا واہ میرے اللہ. اور رب العالمین ہے جتھے جتھے مخلوق وس رہی ہے او دی تباہ دے مطابق او دی جگہ تے دین والے نو عربی چرا باندے نے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کہن لگے اللہ مینوں روٹی چاہی دی ہے. فرمایا موسیٰ چکی آسا ہے. فرمایا پتھر تے مار مارے ہے, پھر پتھر نکلے ہے, پھر پتھر نکلے ہے. 7ویں پتھر دے اندر کیڑا ہے جدے منہ تازہ سبز پتہ ہے. موسیٰ ویکھ کے حیران ہو گئے. ہن ساڈی ایک دن سیل گھٹ ہوئے نا تے جے دن تویتاں والے کو نسے جانے آنے وے تویت دے سیل گھٹ ہو گئی. وہ آندا 10 ہن کنے والا لینا 2000 والا 5000 والا 10000 والا تویتاں دے بھی ریٹ نے. وہ آندا جڑا چنگا ہی او دئی آندا پھر 10000 والے 2 لے جا, ایک پکھے نہ بن چھڑی جو جو پکھا پھرے گا تیرا دماغ بھی پھرے گا. اے کسے پار تھلے رکھ شری جو جو پار پے گا تیرا بیڑا گرک ہو جائے گا. ساڈا آ جا کے توکل تے آ گیا نا تویتاں لیاں تے, وہ بولتے نہیں تے یا چھلیاں تے توکل آ گیا. آ چھلے نہیں جڑے ویچ دے بساں چ, وہ سارا کچھ چھلے نو ہی دے چھڑ دے. پہ چھلا انگلی چ پالو بواسیر بند, پیسے نہیں مکدے. میں کہا چھلا تو اینے پھڑے نے تیری کوئی چیز بند نہیں ہوئی, سانو ایک پوا کے بواسیر بند کران دے ہیں.
ओ भाई नहीं, औलादा देने वाली ना कोई कबर, शिफा देने वाली ना कोई हजर, ना कोई शजर, ना कोई मुंदरी, ना कोई धागा, ना कोई छल्ला, बल्कि फल यतवक्कल, फल यतवक्कल अल्लाह। पूरी कायनात नू देंदा है ते कौन? अल्लाह कल्ला। नाले भी आखो अल्लाह कल्ला, कोई नहीं देंदा। एवें ना क्या कर लल्ला कुकड़ दे दे पुत्र, कुकड़ा तो पुत्र मिलते सारे पोल्ट्री फार्म वाले ही लै जांदे। क्यों भाई आइया? ते जे ना बाबियां दे हत्थ वस पुत्र हुंदे ना, ना भाबियां लकानी कुड़ी भी नहीं जमन देनी। साडे कारी यकूब कल्ले दे बत्ती बाल ने। अच्छा ये तुही बैठे बैठे रिवाज गलत। हाजी सियाज साहब कह लगे हुण 34 ने है। ये जदों कारी यकूब साहब नूं मैं मिलिया ना, अल्लाह उन्होंने सेहत दे, पहलू मैं क्या 28 कह लगे, इस्लामाबाद रवायत ठीक कर 30 ने, फिर मिले फिर आंदे ने 32 ने, हुण हाजी साहब आंदे ने 34 ने। कौन देंदा? बोलो अल्लाह। जेड़े इस मजमे च बे औलाद ने, नेक औलादां दे दे अल्लाह। जिन्हां दियां गोदां खाली ने, अल्लाह उन्होंने नेक औलादां दे दे। यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुकराना व इनासा व यजअलु मन यशाउ अकीमा। ओ कौन औलादा देने वाला? उची बोलो। तियां देवे पुत देवे, उस दी रजा कुछ भी ना देवे, ओनू कौन पूछेगा? बोलो को पूछने वाला है? तियां देवे पुत देवे, उस दी रजा कुछ भी ना देवे, ओनू कौन पूछेगा? भावें लख हंजुआं दे मोती रोल ने, सारे अख्तियार मेरे अल्लाह कोल ने। किवें तारियां दे अल्लाह ने नगीने जड़े ने, वेखते सही किवें आसमान खड़े ने। ओ थम्मा थुम्मा ना कोई दिते थले पोल ने, सारे अख्तियार मेरे अल्लाह कोल ने। और रब वेखो कर है कमाल छड़िया, एक एक दाने विचों सिटा कढ़िया। जिमीदार कट्ठे कीती जांदे बोल ने, सारे अख्तियार मेरे अल्लाह कोल ने। अल्लाह अल्लाह पानी ते जमीन नू खलार छड़िया, बदलां चों पानी दा फवारा कढ़िया, समुंदरां चों कड्डे मोती रोल रोल ने, सारे अख्तियार मेरे अल्लाह कोल ने। ओ चीड़ी ते ममोले भी शंगारे रब ने, मोरा उत्ते रंग किवें चाड़े रब ने। कोयल ने सुनाए मिठे मिठे बोलने, सारे अख्तियार मेरे अल्लाह कोल ने। ओ बंदेया तू रब नालों नाता तोड़िया, जिन्ने तेरा एक एक जोड़ जोड़िया। अखां विच जड़े मोती गोल गोल ने, सारे अख्तियार मेरे